अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड में मौसम फखर में खुश आमदीद। इमरान खान डीजी खान और राजनपुर का 3 घंटे तवील तूफानी दौरा करने के बाद बहावलपुर पहुंच गए हैं और बहावलपुर में उनकी आमद के बाद बहुत सारी चीज़ें अब ज़ेर गर्दिश आ रही हैं, बहुत सारे सवाल पैदा होना शुरू हो गए हैं जनाब, क्योंकि बहावलपुर एक ऐसी जगह है जो इस वक्त इमरान खान साहब के लिए कोई सिक्योर प्लेस भी बन सकती है और यहाँ से इमरान खान साहब कोई अपने लिए कुछ गुंजाइशें भी हासिल कर सकते हैं। लेकिन देखना ये है कि इमरान खान साहब ने चूँकि माजी के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पर, मुख्तलिफ़ मौक़े पर, मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ तरीके से अपना जो मौक़िफ़ है वो पेश किया है, अब बहावलपुर में वो किस तरीके से अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। और इसके साथ साथ ये सवाल भी पैदा हो रहा है कि जनाब बहावलपुर में इमरान खान साहब का मेज़बान कौन होगा, क्योंकि जो उस एरिया की सबसे बड़ी सियासी शख्सियत है वो तो अब इमरान खान साहब से नाराज़ है और नाराज़ होकर वो इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद का हिस्सा बन चुकी हैं। मेरा इशारा है तारिक बशीर चीमा साहब की तरफ। और उसके साथ ये सवाल भी पैदा होता है क्योंकि बहावलपुर गए हैं इमरान खान साहब के, क्या उनकी वहाँ पर कोई खुफिया मुलाकात होगी। और उसके साथ साथ ये सवाल भी अपनी जगह पर मौजूद है कि इमरान खान साहब बहावलपुर में अवामी जज्बात से फैज़याब होंगे या अपने जज्बात से अवाम को फैज़याब करेंगे। इंपॉर्टेंट सिचुएशन है, इसके ऊपर आपके साथ बात करूँगा। लेकिन इससे पहले 2 और ख़बरें हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और एक ख़बर उनमें से बड़े साहब के हवाले से है। बड़े साहब ने अपना जो है ना वो उनको आ गया है गुस्सा और उन्होंने अपने गुस्से के अंदर बहुत सारी चीज़ों के बारे में इजहार ख्याल कर दिया है। ये बड़े साहब कोई और नहीं है बल्कि ये बड़े साहब इस वक्त इमरान खान साहब की ही जेब में मौजूद हैं और वो इमरान खान साहब के कहने पर पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुँचाने के लिए किसी भी एक्सटेंड तक जा सकते हैं, यानी शौकत तरीन साहब। शौकत तरीन साहब ने 5 दिन पहले जो उनकी जो टेलीफोन कॉल्स थी जो उन्होंने KPK के वज़ीर ख़जाना जनाब तैमूर झगड़ा के साथ की थी और उसके बाद जो उनकी गुफ्तगू थी वज़ीर ख़जाना पंजाब जनाब मोहसिन लगारी साहब के साथ, इन 2 मुलाकातों की जो टेलीफोन कॉल्स की जो तफसीलात थी वो तो अब आपके सामने आ चुकी हैं। लेकिन इस मामले को लेकर हुकूमत अब बहुत ही ज़्यादा संजीदा हो चुकी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुआविन ख़ुसूसी जनाब अता तारड़ साहब की तरफ से इस बात का ऐलान किया गया है कि शौकत तरीन साहब की ये जो मुबैना ऑडियो लीक है इसके ऊपर हुकूमत कार्रवाई करने में संजीदा है। और ये जो तीनों शख्सियात हैं यानी शौकत तरीन साहब, तैमूर झगड़ा साहब और मोहसिन लगारी साहब, इन तीनों के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए जो है वो अमली इक़दाम किए जाएंगे और इनको इस मुकदमे के अंदर जो है वो उनसे इंक्वायरी की जाएगी कि जनाब आपने क्यों पाकिस्तान के मफादात को ठेस पहुंचाने की कोशिश की, यानी उनके खिलाफ जो गद्दारी का मुकदमा है वो दर्ज करने की कोशिश की जा रही है, जिसके ऊपर शौकत तरीन साहब को आ गया गुस्सा। शौकत तरीन साहब ने आज कराची के अंदर मीडिया के साथ गुफ्तगू की है और उन्होंने अपनी इस गुफ्तगू के अंदर उन्होंने ये जो अपने ऊपर जो गद्दारी का दाग लगा हुआ है उस दाग को अपने और अपने वालिद साहब की गुजरी ज़िंदगी के साथ धोने की कोशिश की है। उन्होंने इस बात का हवाला दिया कि जनाब मैं 50 लाख रुपए की नौकरी छोड़ के आया हूँ पाकिस्तान और मुझ पर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। फिर वो ये कहते हैं कि जनाब मेरे वालिद साहब तो तहरीक पाकिस्तान के अंदर उनका हिस्सा रहा है और तहरीक पाकिस्तान के अंदर वो उन्होंने बढ़ चढ़ कर किरदार अदा किया है, लिहाजा आप जो पाकिस्तान बनाने वाले हैं अब आप उनको गद्दार कहेंगे, उनकी औलाद को गद्दार कहेंगे, जबकि कुछ चीज़ें तो बिल्कुल सामने है ना। इस बात का तो उन्होंने इनकार ही नहीं किया कि ये मेरी आवाज़ नहीं है। वो कहते हैं कट पेस्ट किया गया, कट पेस्ट यानी मेरी जो तवील गुफ्तगू थी उसमें से कुछ हिस्सों को जोड़ा और जोड़कर उन्होंने पब्लिक कर दिया। और फिर उन्होंने सवाल ये उठाया कि जनाब अगर आपने ऑडियो लीक करनी थी तो पहले कर देते। उस दिन ऑडियो को लीक क्यों किया गया जिस दिन IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास था। फिर ये कहते हैं कि हम पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, हमारा मकसद तो ये था कि अपने पैसे अपने लोगों पर खर्च करें। कहा जा रहा है कि IMF मुआहदे को सबूताज करने की कोशिश की गई। अब वो देखें मासूमियत देखें यार, ये वैसे ना पाकिस्तान तरीके इंसाफ के ये जो लोग हैं इनकी मासूमियत ख़त्म है इनके ऊपर ना कि इस तरीके से अपने पंजे झाड़ते हैं। इमरान खान साहब इस मामले पर जब जलसा करते हैं तो इस बात का ऐलान करते हैं कि जनाब मेरे और शौकत तरीन के ख़िलाफ़ तौहीन IMF का मुकदमा दर्ज करने जा रहे हैं। अब ये उन्होंने तौहीन अदालत के बिल्कुल जो है हम वज़न एक नई इस्तिलाह दरियाफ्त कर ली है, तौहीन IMF।
وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم نے دیدہ دنستہ جان بوجھ کر پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. وہ اس بات کا اعتراف نہیں کر رہے کہ ہم نے پاکستان کی مالی مشکلات میں اضافہ کیا. جو چارٹ شیٹ آئی ایم ایف نے خود جاری کی ہے جس کے اندر عمران خان صاحب کی حکومت کے اقدامات کے بارے میں انہوں نے تفصیل سے بتایا کہ کس کس طریقے سے کن کن مواقع پر عمران خان صاحب کی طرف سے یہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو طے شدہ معاہدہ تھا اس کی خلاف ورزی کی گئی، جس کے بعد آئی ایم ایف نے پاکستان کے ساتھ اپنا جو معاہدہ تھا اس کو سسپینڈ کر دیا اور پھر موجودہ حکومت کو نئے سرے سے آئی ایم ایف کے ساتھ بات کرنی پڑی، جس پر آئی ایم ایف نے پچھلا معاہدہ جو عمران خان صاحب سے کیا تھا اس کی خلاف ورزی کا غصہ اتارا. اور اس کا نقصان کس کو ہوا؟ مجھے اور آپ کو، جن کی جو زندگی آلریڈی مشکل تھی وہ اور زیادہ مشکل ہوگی. اور یہ لوگ کمال معصومیت سے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے تو یہ کہا تھا کہ ہم اپنے عوام کے پیسے اپنے عوام پر خرچ کریں. تو وہ کیا ہے جو تیمور جھگڑا صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے جس کے اندر انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ جناب وہ خط تو ہم نے لکھنا تھا لکھ دیا. ڈھٹائی کا آپ نے لیول چیک کرنا ہے، ڈھٹائی کا، کہ وہ خط تو ہم نے لکھنا تھا لکھ دیا، اب آئی ایم ایف کی طرف سے جو آپ کو پیسے ملے ہیں اس میں سے ساڑھا حصہ کٹو. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ شرمندگی کا اظہار کر دیں، کوئی تھوڑا سا ندامت کا اظہار کر دیں، کوئی اس بات کا کر دیں کہ یار ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، ہم سے غلطی ہوگی، چلیں کوئی بات نہیں، آپ آئیے اب ہم مل جل کر سیلاب زدگان کی مدد کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں، جو آئی ایم ایف سے آپ کو پیسے ملے ہوتے ساڑھا شیئر دو. یہ حصے کی لڑائی ڈال دی انہوں نے. اب ایک جانب یہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے، ہم تو بالکل صاف ستھرے ہیں، ناتے توتے ہیں، ڈرائی کلینڈ ہیں، ہمارے دامن پہ کوئی داغ نہیں ہے، ہم ذرا سی ہمارے اس معاملے میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. دیکھیں انہوں نے پی ڈی ایل میں اضافہ کر دیا، دیکھیں انہوں نے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا. ہماری قوم کا بھی جو ہے نا حافظہ وہ بہت ہی زیادہ کمزور ہے، بہت زیادہ کمزور ہے. وہ تمام چیزیں بھول جاتے ہیں جو جنوری کے اندر جب یہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، انہی شوکت ترین صاحب نے کیا تھا. تو اس وقت جو ان کی پریس کانفرنس ہیں ذرا یوٹیوب پہ سرچ کر کے نکالیں تو صحیح، پتہ چلے گا. یہ خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ جناب ہم نے سرکولر ڈیٹ کو ختم کرنا ہے. یہ خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ہمیں بجلی کی قیمتوں کو بڑھانا پڑے گا. یہ خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ہمیں گیس کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑے گا. یہ خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ہم نے پی ڈی ایل اس وقت صفر رکھی ہوئی ہے، ہم نے اس کو 30 روپے تک لے کے جانا ہے اور 5 روپے پر منتھ ہم نے یہ پی ڈی ایل کے اندر اضافہ کرنا ہے. خود یہ چیزیں طے کر کے آئے ہیں خود. اور اب یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے تو ستمبر کے اندر آئی ایم ایف کا اس کا جو ہے پروگرام اس کے منہ پہ مار دینا تھا. کس طرح مار دینا تھا بھائی؟ یہ والی سائنس ہمیں بھی سمجھا دیں، ہمیں بھی سمجھ لگے کہ یار یہ اس طریقے سے انہوں نے کرنا تھا. حالت یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کی میڈیا مینجمنٹ کا کمال دیکھیں کہ بدترین گورننس کو انہوں نے چھپا دیا ایک غیر ملکی سازش کی آڑ لے کر، غیر ملکی سازش کا سائفر کا خط لہرا کر، امپورٹڈ گورنمنٹ کا بیانیہ بنا کر، اور وہ سارا کچھ جو انہوں نے امریکہ مخالف سینٹیمنٹس کے چکر کے اندر انہوں نے سارا اپنا جو 3-3.5 سال کی بیڈ گورننس تھی وہ انہوں نے بالکل چھپا کے رکھ دی، گڑے میں پھینک دی. اور ایک نیا عمران خان انہوں نے مقبولیت کا دعویٰ کر دیا کہ جناب عمران خان اس وقت پاکستان کا سب سے مقبول ترین لیڈر ہے. اور حال یہ ہے کہ ابھی کل ہی ایک اور خبر سامنے آئی ہے، ڈان کے اندر وہ خبر شائع ہوئی ہے. ڈان ایک مستند اخبار ہے، اس کے اندر یہ خبر شائع ہوئی ہے کہ ابراج گروپ کے سابق مالک عارف نقوی صاحب کی طرف سے پاکستان میں منتقل کی گئی ایک اور ٹرانزیکشن سامنے آئی ہے جو $6,25,000 کی تھی. ووٹن کرکٹ لمیٹڈ کے نام سے انصاف ٹرسٹ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی گئی اور پھر یہ رقم کا کچھ حصہ میڈیا مینجمنٹ کمپنیز کو دیا گیا، جن کا ذمہ داری یہ لگائی گئی تھی کہ یہ جو 2013 سے کے پہلے جو الیکشن ہو رہے تھے ان الیکشنز کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی جو میڈیا مینجمنٹ ہے وہ کی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو سوشل میڈیا واریئرز ہیں ان کو پیسوں کی منتقلی کی جائے، ان کی ٹریننگ کی جائے. جبکہ وہ جو انصاف ٹرسٹ ہے اس کا جو چارٹر ہے اس کے اندر واضح طور پر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جناب اس ٹرسٹ کو ملنے والے جو عطیات کسی بھی طور پر سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہوں گے. اور یہ کرکٹ یہ جو ہے ٹرسٹ، اس کا بینک اکاؤنٹ کون آپریٹ کرتا تھا؟ بینک اکاؤنٹ کھلوایا گیا خود عمران خان صاحب کی طرف سے. آپریٹ کون کرتا تھا؟ مرحوم عاشق حسین قریشی اور حامد زمان، جو دونوں عمران خان صاحب کے قریبی دوست تھے. اور اس بینک اکاؤنٹ کو مئی 2012 میں حبیب بینک لمیٹڈ لاہور کینٹ کی برانچ میں کھولا گیا اور اس کے بعد پھر یہاں پر ٹرانزیکشنز کی گئیں. ہر روز ایک سے ایک نئی خبر سامنے آتی ہے، ہر روز اس صداقت اور امانت کا جو ہے نا مکروہ چہرہ وہ سامنے آتا ہے. ہر روز ایک نیا ایسا
खेल सामने आता है जिससे बंदा कहता है कि यार ये बंदा तो कहता है कि मुझसे ज़्यादा कोई वो ऐसा बंदा नहीं है जो दूध का धुला हो, वो कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसके इतने बड़े ख्वाब हों। वो और उनके साथी सारे ही एक जैसे हैं, सारे ही रंगबाज हैं, एक से एक बढ़कर रंगबाज हैं, कोई कम नहीं है। ये देखें ना कि अपनी ये जो गलती की है इसका इतराफ़ करने में क्या अर्ज है कि यार गलती होगी, हमें ये काम नहीं करना चाहिए था, ये हमने जो सैब है और हम इस सैब पर माजरत खाएं, लोग भूल जाएंगे, ख़त्म हो जाएगा बात। लेकिन इस बात को इस तरीके से पोर्ट्रे करना कि जनाब मेरे वालिद साहब तहरीक पाकिस्तान के बहुत बड़े कारकुन थे, वो कायद आज़म के साथ उन्होंने आज़ादी की जंग लड़ी है, और मैं देखें मैं कितना पाकिस्तान की मोहब्बत के अंदर दुबला हो रहा था कि मैंने 50 लाख रुपए की नौकरी छोड़ी और मैं नौकरी छोड़ के पाकिस्तान आ गया। भाई पाकिस्तान आ गया, आप फैज़याब भी तो हुए हैं पाकिस्तान के में, अपने रुतबे से आपने क्या क्या नहीं किया। वज़ीर ख़जाना रहे एक नहीं दो मरतबा, बैंक खोले आपने, बैंकों को डिफ़ॉल्ट कराया आपने, सारा कुछ किया। रेफरेंस आपका इस वक्त नैब में चल रहा है और आप जो है वो तारीखों पर तरीक़े ले रहे हैं। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब की भी जो एहतसाब है ना, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने मुखालिफिन के लिए, ये जो उनके साथ उनके चेले चमाटे खड़े होते हैं ना, उनके लिए भी उनका एहतसाब नहीं है। और अपनी हालत क्या है, अपनी हालत कि खुद उनकी पार्टी का लीडर जो इस वक्त सदर है वो इस बात का इजहार करता है, वो कहता है कि जनाब सैलाब के ऊपर सियासत ना करें, और खान साहब जो हैं वो सियासत पर सियासत ही किए जा रहे हैं। इससे पीछे झुकने के लिए, इससे पीछे हटने के लिए वो तैयार ही नहीं है। बल्कि जब आज वो जिस वक्त वो दौरा कर रहे थे तो उससे कुछ देर पहले DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब का भी एक बयान सामने आया, और मेरा ख्याल है कि अगर ये बयान को सिर्फ इमरान खान साहब पढ़ लेना तो उनको शर्म आएगी, शर्म आनी चाहिए कि यार वाक़तन आरिफ अलवी तो छोड़ो, वो तो इस वक्त सदर है, हो सकता है उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया हो, जो हकीकी सूरत हाल है वो देखनी है। तो बिलावल साहब ने एक ट्वीट किया हुआ है आज, जिसके अंदर उन्होंने एक एरियल व्यू दिया हुआ है जो सिंध की इस वक्त सिचुएशन है, जो ताहद्दे निगाह पानी ही पानी नज़र आ रहा है, पानी ही पानी। जब आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा, आपके पास सड़कें नहीं होंगी, आपकी जो गंदम है वो बह गई होगी, या गोदामों के अंदर भी पानी चला गया होगा, स्कूल आपके तबाह हो गए होंगे, पुल आपके बह गए होंगे, तो आपको इनफैक्ट एक रीबिल्डिंग की सिचुएशन में आना पड़ेगा। और जब आप रीबिल्डिंग की सिचुएशन में आएंगे तब आपको तमाम तर अपनी जो तवानाइयाँ हैं वो उस रीबिल्डिंग पर सर्फ करनी पड़ेंगी, और उसके साथ साथ आपको एक मुतवक्का कहत का सामना करना पड़ेगा जो इस वक्त दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। लेकिन परवाह नहीं है, परवाह है तो सियासत की। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब कहते हैं कि इस वक्त हमारी तमाम तर कोशिशें सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए हैं, क्योंकि इस वक्त हमें गैर मामूली सूरत हाल का सामना है। सैलाब ज़दा इलाकों में ड्यूटी को मुकद्दस फरीज़ा समझकर अंजाम दे रहे हैं। हम सैलाब मुतासरीन के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, और अब तक 50,000 से ज़ायद अफराद को रिलीफ दिया जा चुका है। कोशिश कर रहे हैं कि हम जल्द अज जल्द इस आफत से बाहर निकल आएँ। और मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म जो ये दावा करता है कि वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल जमात को लीड करता है, उसका क्या हालत है कि वो 3 घंटे के लिए एरियल जायज़ा लेता है हेलीकॉप्टर पर बैठ के। वो हेलीकॉप्टर तो अब उनके लिए तो एक ना वो जैसे कहते हैं ना चिंगची बन गई है, वो उनके नज़दीक वो हेलीकॉप्टर नहीं है। उन्होंने जिधर आना जाना होता है, कभी KPK को फ़ोन करके हेलीकॉप्टर आ जाता है, कभी पंजाब को फ़ोन करते हैं हेलीकॉप्टर आ जाता है। वो हेलीकॉप्टर को तो उन्होंने चिंगची बना लिया है। वो हेलीकॉप्टर के ऊपर उन्होंने 3 घंटे तक जायज़ा लिया। एक जगह पर छोटा सा सैलाब ज़दगान को इकट्ठा किया गया था, वहाँ पर वो गए हैं, वहाँ पर उन्होंने उससे ख़िताब किया और उन्होंने कहा जनाब ये वाक़तन बहुत मुश्किल सूरत हाल है, मैंने भी फ़ज़ाई जायज़ा लिया है, मैं पंजाब हुकूमत को कहूँगा कि जनाब इन लोगों की मज़ीद मदद करें, अपने मज़ीद वसाइल इस्तेमाल करें। लेकिन ये नहीं कहूँगा कि जनाब मैं अपनी सियासी सरगर्मियाँ मौकूफ़ कर रहा हूँ, और ये जो कम अज़ कम वो जो 2 सूबे हैं जहाँ पर उनकी हुकूमत है, पंजाब और KP, कम अज़ कम उन्हीं का ऐलान कर दें कि जब तक ये जो अब इन सैलाब ज़दगान की मदद नहीं हो जाएगी, इनकी बहाली नहीं हो जाएगी, इनको हम महफूज मुकामात पर मुंतकिल नहीं कर देंगे, इनके रोटी पानी का बंदोबस्त नहीं कर देंगे, उस वक्त तक सियासत ख़त्म, उस वक्त तक सिर्फ खिदमत शुरू। नहीं, इस बात का ऐलान नहीं करेंगे, इस बात का कतई तौर पर ऐलान नहीं करेंगे, क्योंकि उनकी सियासत इन तमाम चीज़ों के साथ आकर जुड़ गई है। अब बहावलपुर में आप मुझे बताएं जलसे का क्या तुक बनता है? जिस हल्के के अंदर इलेक्शन होने हैं वो कहाँ पे है? बहावलपुर में इलेक्शन होने हैं, वो तो होने हैं मुल्तान में। शाह महमूद कुरैशी साहब के बेटे की जो सीट खाली हुई है ज़ैन कुरैशी साहब की, जहाँ पर उनकी साहबजादी इलेक्शन लड़ रही है, भाई सियासी जलसा आपने करना है तो मुल्तान में कर लें, बहावलपुर क्यों आए? सिर्फ और सिर्फ ये एक सिचुएशन को क्रिएट करने के लिए, सिर्फ और सिर्फ एक सिचुएशन कि मैं यहाँ पे आया हूँ
اور بہاولپور، اب سچویشن کو آپ سمجھ جائیں، بہاولپور میں آیا ہوں اور بہاولپور آ کے یہ وہ جو ہے نا ایک تاثر دینا تھا، صرف ایک تاثر کہ جناب یہاں پہ میں آگے کچھ خفیہ ملاقات کر کے یا کوئی رابطہ کر کے کوئی پیغام رسانی کرنی ہے، لیکن یہ بات کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ چکی ہے کہ نو کمپرومائز، کچھ نہیں ہوگا۔ جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ پشاور میں بیٹھے تھے تو اس وقت بھی انہوں نے بڑی کوشش کی تھی، اس وقت بہاولپور والے لوگ جو ہے وہ اس وقت پشاور میں تھے، تو انہوں نے بڑی کوشش کی کہ چیف منسٹر آفس کے اندر ملاقات کر لیں۔ ایک ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی رکھا گیا جس میں جان بوجھ کے رکھا گیا کہ جناب چیف منسٹر آفس کے اندر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہے، تو ایپیکس کمیٹی کے جو تمام تر اراکین ہیں وہ وہاں پہ آئیں۔ وہ اجلاس کو ملتوی کرنا پڑا، انہوں نے کہا جناب ہم نے نہیں آنا، کیونکہ ایک چیز طے ہے نا، اس کے مطابق ہی چلنا ہے۔ اب جان بوجھ کر یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جناب بہاولپور میں جانے کا مقصد کچھ اور ہے، حالانکہ یہ بات اب واضح ہے کہ جن سے انہوں نے ملاقات کرنی تھی یا وہ یہ تاثر دینا تھا ملاقات کا، وہ تو شاید علیل ہیں اس وقت کو، کرونا کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ کرونا پازیٹیو تھے اور وہ کوارنٹین میں ہیں۔ اب یہ جو تاثر ہے یہ جان بوجھ کر دینا تھا، اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں۔ مقصد کیا ہے کہ وہ جو شہباز گل نے بات کی تھی نا تفریق پیدا کرنے والی، اسی تفریق کا وہ اس کا تاثر دینا ہے۔ کس کام کے لیے؟ اپنے سیاسی مقصد کے لیے، اور کوئی وجہ نہیں، کوئی وجہ ہی نہیں ہے۔ جلسہ کرنا ہے کراچی میں جا کے کیوں نہیں کرتے؟ وہ ڈر رہا ہے کہ ادھر وہ جو ہے کسی بھی ایف آئی آر کے اندر مجھے گرفتار کر لیں گے، اس لیے نہیں جائیں گے کراچی، سندھ نہیں جائیں گے، ایسی تیسی جناب سندھ نہیں جانا۔ اس وقت اگر دیکھیں تو سب سے متاثرہ علاقہ بلوچستان اور سندھ ہے سب سے زیادہ، اور کے پی کے کا وہ والا حصہ سوات والا، کلام، یہ والا، یہاں پہ بھی تباہی کی داستانیں رقم ہیں۔ اور سب سے زیادہ جو کے پی کے منسٹرز ہیں اور خود ایون چیف منسٹر کے پی کے، وہ بھی سوات سے تعلق رکھتا ہے۔ کیا اقدامات کیے وہاں پہ جا کے لوگوں کے حال تو دیکھیں، وہ جو ویڈیوز آ رہی ہیں جو لوگوں سے بات چیت کر کے لوگ ڈال رہے ہیں سوشل میڈیا پر، وہی دیکھ لیں تو ہمارے سامنے پکچر کلیئر ہو جاتی ہے کہ جناب یہ کس رخ پہ جا رہے ہیں حالات۔ لیکن نہیں، اندازہ ہی نہیں ہے، نہ اندازہ ہے، نہ کریج ہے، اور نہ ہی اس طرح کا کوئی ریزالو ہے کہ یار اس مسئلے کو ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے حل کرنا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ صرف اور صرف پالیٹکس، کرنا کیا ہے؟ صرف اور صرف الزام، کرنا کیا ہے؟ ایک ابہامی سچویشن کریٹ کرنا اور اپنے آپ کو بہت بڑا ہی مین، ہٹ مین ثابت کرنا، اور اس کے لیے وہ تمام کی تمام کوششیں جاری ہیں۔ اور میں بس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔